बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, काफ़ी ज़्यादा तबाही जो है वो केपीके के अंदर हो चुकी है। बहुत से सैकड़ों की तादाद में लोग जो हैं वो अपनी जान हार चुके हैं। सबसे पहले तो अल्लाह ताला केपीके पर और केपीके की आवाम के ऊपर अपना रहम करे, अपना करम करे, तमाम को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जो लोग जाँ बहक हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उनकी अगली मंज़िलों को आसान करे, उनके लवाहिकीन को सब्र दे। इसी हवाले से ख़बर है, आसिम मुनीर जो चीफ़ ऑफ़ आर्मी स्टाफ़ हैं पाकिस्तान के, उन्होंने एक ऐसा बयान दिया है इस मुश्किल घड़ी में केपीके के अंदर कि जिससे बहुत ज़्यादा एक तशवीश पैदा हो गई है। ये आपके साथ डिस्कस करना है। दूसरा, जनाब, पाकिस्तान की हुकूमत ने इस वक्त जो नून लीग की हुकूमत है, उन्होंने पाक भारत जंग के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया सेल की तारीफ को या उनके सोशल मीडिया के किरदार को तस्लीम कर लिया है। यानी नून लीग ये बात मानने पर मजबूर हो गई है कि पाकिस्तान के अंदर अगर किसी जमात का सोशल मीडिया सेल है तो वो सेल जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ पीटीआई का सेल है, जो इस मुल्क का कोई भी बयानिया हो उसको आलमी सतह पर बना भी सकता है और उसको आलमी सतह पर ढा भी सकता है। यानी अगर कोई बयानिया बनाना है आलमी सतह पर या कोई बयानिया ढाना है आलमी सतह पर, दोनों सूरतों में सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो पीटीआई का सोशल मीडिया सेल जो है वो इस्तेमाल हो सकता है। इसकी सारी तफसील जो है वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। आइए इसी से शुरू करते हैं। सबसे पहले सेनेट के अंदर जनाब पीटीआई के सेनेटर हैं फैसल जावेद साहब, वो तकरीर कर रहे थे। उन्होंने तकरीर करते हुए पहले नंबर पे तो ये बात की, कायद-ए-आज़म की तस्वीर लेके वो गए हुए थे। जैसा हमने आपको कल बताया था कि पीटीआई जो है वो 16 अगस्त को कायद-ए-आज़म की तस्वीरों की एक तहरीक चला रही है कि तमाम पीटीआई के जितने सोशल मीडिया वर्कर्स हैं या जितने लोग हैं वो अपनी प्रोफाइल पिक्चर्स के ऊपर कायद-ए-आज़म की तस्वीर लगाएंगे। इसके अलावा अपनी गाड़ियों के ऊपर, बाइक्स के ऊपर कायद-ए-आज़म की तस्वीर अवेज़ा की जाएंगी, झंडों के ऊपर कायद-ए-आज़म की तस्वीर अवेज़ा की जाएंगी। ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से हुआ है क्योंकि 14 अगस्त की जो कैंपेन की गई है हुकूमत की जानिब से, ख़ास तौर पर पंजाब हुकूमत की जानिब से, उसमें पोस्टर्स और जो बैनर्स बने हैं उसमें कायद-ए-आज़म की तस्वीर जो है उसको निकाल दिया गया है, उसको नज़रअंदाज किया गया है। कहीं पे भी आपको पंजाब के अंदर जो पोस्टर्स लगे हैं 14 अगस्त की तशहीर के हवाले से या जश्न आज़ादी के हवाले से, उसमें ना कायद-ए-आज़म की तस्वीर नज़र आ रही है, ना अल्लामा इकबाल की तस्वीर नज़र आ रही है, ना मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना की तस्वीर नज़र आ रही है। तो ये इस चीज़ को जो है वो पीटीआई ने इस्तेमाल किया, उजागर किया, लोगों को बताया कि जिन्होंने मुल्क बनाया है और जो इस वक्त मुल्क चला रहे हैं, उन्होंने, चलाने वालों ने बनाने वालों को बाहर कर दिया है। जिसकी वजह से जनाब फैसल जावेद साहब ने जो है वो आज सेनेट के अंदर कायद-ए-आज़म की तस्वीर पकड़ कर तकरीर की। इस तकरीर के अंदर फैसल जावेद ने एक और बात की। उन्होंने कहा कि आपने पूरे पिंड के अंदर जो है वो जनाब अवार्ड्स बांट दिए हैं। एक बंदर बाट लगाई हुई थी आपने अवार्ड्स की, इनू भी दे दियो, तो इनू भी दे दियो, तो इनू भी दे दियो। इवन कि आपने जो घड़ी खरीदने वाला इंसान था इमरान खान से, आपने पहले उसको एक तमगा दिया 6 माह पहले और अब उसको दूसरा तमगा दिया। फिर आपने प्राइम मिनिस्टर की तकरीर लिखने वाले इंसान को जो है वो अवार्ड दे दिया। लेकिन पाकिस्तान के ऐसे बड़े गुमनाम हीरोज़ जिनकी पाकिस्तान के लिए खिदमात हैं, उनको किसी भी तरह के अवार्ड से जो है वो नहीं नवाजा गया। फिर इस चीज़ को उजागर करते हुए फैसल जावेद जो है वो इस तरफ आए। उन्होंने कहा कि आपने हर ऐरे गहरे नत्थू खैरे को जो है वो अवार्ड दे दिया, लेकिन आप पीटीआई के उस सोशल मीडिया सेल को भूल गए जिसने पाक भारत जंग के अंदर आपका बयानिया बनाया था। पहले 3 दिन जब आप जंग लड़ रहे थे तो आपको तो पता ही नहीं था कि हो क्या रहा है। ठीक है, आप आलमी सतह पर अपना बयानिया नहीं बना पा रहे थे। फिर पीटीआई के सोशल मीडिया सेल ने आपका साथ दिया। पीटीआई के सोशल मीडिया सेल ने अपनी कमान संभाली और अपनी कमान संभालने के बाद जनाब उन्होंने एक कैंपेन चलाई, भारत के खिलाफ कैंपेन चलाई, पाकिस्तान आर्मी के हक में कैंपेन चलाई, अपने जवानों के हक में कैंपेन चलाई जो सरहदों पर लड़ रहे थे, उन स्क्वाड्रन लीडर्स के हक में कैंपेन चलाई जिन्होंने राफेल तैयारे गिराए थे। तो फिर जाके दुनिया को आपका बयानिया पता चला और आप बयानिए की जंग जो है वो भारत से जीत पाए।
تو اس چیز کے اوپر بجائے آپ کو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کا شکر ادا کرنے کہ آپ نے پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کو مکمل طور پر نظر انداز کیا اور ان کو ایوارڈ نہیں دیا، اس کے جواب میں وزیر قانون جو ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب، وہ اٹھے. انہوں نے کہا کہ فیصل جاوید صاحب نے جس بات کی نشاندہی کی ہے کہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے جس طریقے سے پاکستان کا بیانیہ پوری دنیا میں پہنچایا، جس طرح سے پاکستان کے بیانیے کو پروموٹ کیا، اور جس طرح بھارت کو شکست جو ہوئی تھی وہ دنیا کے سامنے دکھائی، میں اس کے اوپر پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا سیل کا شکر گزار ہوں، اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے ان تمام ممبران کا شکر گزار ہوں جنہوں نے یونٹی دکھائی. پاک بھارت جنگ کے دوران جس وقت ایوان زیریں یعنی قومی اسمبلی میں اور ایوان بالا یعنی سینٹ کے اندر یونٹی دکھانے کی ضرورت تھی، تو ایکتا دکھایا، جس کی وجہ سے دشمن جو ہے وہ اس کے دانت کھٹے ہوئے، اس کو اس بات کا اندازہ ہوا کہ اب میری نہیں چلے گی. تو اس کے اوپر اعظم نذیر تارڑ صاحب نے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا کی نہ صرف صلاحیتوں کو مانا بلکہ یہ بھی تسلیم کیا کہ اس ملک کے اندر اگر کوئی بیانیہ بنا سکتا ہے تو وہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے، اور اگر کوئی بیانیہ ڈھا سکتا ہے تو وہ بھی پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے. میں نے آپ سے جب سے میں ویڈیوز بنا رہا ہوں اس وقت سے لے کے آج تک میں نے آپ سے یہی بات ڈسکس کی ہے کہ عمران خان صاحب آج اگر مقبول ہیں، یا آج اگر ان کا نعرہ ہر بچے کی زبان پر ہے، زبان سے عام ہے، تو وہ صرف اور صرف اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے اپنے سوشل میڈیا سیل کو سٹرونگ کیا تھا. آج بھی ان کا سوشل میڈیا سیل جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. عمران خان کو حکومت میں لانے والا بھی پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا سیل تھا، اور اب عمران خان کو جیل سے نکالنے والا بھی پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا سیل ہی ہوگا. تو یہ ایک بڑی اہم چیز ہے، اور اس چیز کو جو ہے وہ نہ صرف اعظم نذیر تارڑ صاحب کی جانب سے ایکنالج کیا گیا بلکہ اس چیز کا اعتراف بھی کیا گیا. پی ٹی آئی کے جتنے لوگ تھے، ممبران تھے، ان کا شکریہ ادا کیا گیا. اب جناب کے پی کے اندر جو صورتحال ہے وہ ڈسکس کر لیتے ہیں. کے پی کے اندر ایک اس وقت سیلابی صورتحال ہے. تقریباً جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں 200 سے زائد لوگ جو ہیں وہ اپنی جان کی بازی ہار گئے ہیں. اللہ تعالیٰ تمام کو گریق رحمت کرے. اللہ تعالیٰ تمام کے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی اگلی منزلوں کو آسان کرے. اس مشکل گھڑی میں جو ہے وہ پاک فوج آگے بڑھی ہے. جناب سپہ سالار عاصم منیر صاحب نے جو ہے وہ ایک اعلان کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں پاک فوج ان تمام لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوگی جو سیلاب سے متاثرہ ہیں. پاک فوج اپنا ایک دن کا راشن اور ایک دن کی تنخواہ جو ہے وہ کے پی کے سیلاب زدگان کے لیے ڈونیٹ کرے گی. اس کے علاوہ بھی عاصم منیر صاحب نے کہا کہ جہاں پر کے پی کے حکومت کو کسی مالی چیز کی ضرورت ہے یا شخصی چیز کی ضرورت ہے تو ہم وہاں پہ بھی پاک فوج جو ہے وہ آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لے گی. یہ ایک بڑا مثبت پیغام ہے پاک فوج کی جانب سے. ہمیشہ پاک فوج نے جو ہے وہ اس ملک کے لوگوں کی حفاظت کی ہے. آج بھی سرحدوں کے اوپر جو ہے وہ فوجی جوان کھڑے پہرا دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم لوگ راتوں کو سو پاتے ہیں. تو اس چیز کے اوپر شکریہ تو بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک فوج کو اسی طرح سلامت رکھے، قائم و دائم رکھے، تاکہ ہم لوگ جو ہے وہ سکون کی نیند سو سکیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.